अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज एक नए टॉपिक के साथ, एक नए केस के साथ आप लोगों की खिदमत में ऑन एयर हुआ हूँ। आज मैं आप लोगों को बताऊँगा कि अगर कोई शख्स किसी पर झूठा इल्ज़ाम लगाता है और झूठा केस दाखिल करता है कोर्ट में, तो उसको क्या करना चाहिए और उसके ख़िलाफ़ वो क्या कर सकता है। तो शुरू करते हैं। अगर कोई शख्स किसी ऐसे बंदे पर जिसने वो जो है ना, जो बेगुनाह हो और जिसने वो जुर्म नहीं किया हो, लेकिन उसके ख़िलाफ़ कोई केस दाखिल होता है, एफआईआर कटती है, तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो जिस पे ये केस दाखिल हुआ है उस बंदे को जाकर कोर्ट से रुजू करना चाहिए और अपनी बेल करानी जो है ना पड़ेगी। इस केस में जो उसमें सेक्शन लगे होते हैं उसके मुताबिक जाकर वकील उसकी बेल कराता है और ज़मानत होने के बाद फिर प्रोसेस चलता है और इस केस में 14 दिन के लिए जो है ना उसमें पुलिस रिमांड तैयार, वो चालान तैयार करती है और बाकायदा उसको जो है ना जाकर अदालत में वो सारे जितने भी एविडेंस है वो कलेक्ट करके और वो जज के पास, जो मुतल्लिका जुडिशल मजिस्ट्रेट या सिविल जज होता है, उसको दिया जाता है। जज साहब उस पर राय मांगता है। जो वहाँ पे एडीपीपी होता है, जो डिस्ट्रिक्ट पब्लिक प्रोसिक्यूटर की कोर्ट में, उस कोर्ट का जो पीपी होता है उससे राय मांगता है। अगर डिस्ट्रिक्ट पब्लिक प्रोसिक्यूशन उस पे जो है ना ये राय देता है कि चूँकि केस कमज़ोर है और जो एविडेंस उसमें दिए गए हैं वो फेक है या उसमें कोई सदाकत नहीं है और केस में जान नहीं है, लिहाजा वो इस पे राय देता है कि ये झूठा केस है और इसको कैंसिल किया जाए और उसको जो है ना बी क्लास में वो कैटेगरी में निकाल की जाए। तो जब ये जुडिशल मजिस्ट्रेट के पास उसकी राय आ जाती है तो जज उस पर जाके ये सारे जो प्रूफ है उसको देखकर वो उसको झूठा करार दे दिया जाता है या वो केस जो है ना वो वहाँ पे साबित नहीं होता, जो है ना बी क्लास में चला जाता है। अब जो इस केस में जो जवाबदार है उसको चाहिए कि इस केस की पूरी नकल, जितने भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं और वो जो जज का आर्डर है उसको लेकर मुतालिका थाने से रुजू करे और वहाँ पर जाकर 182 की कार्रवाई के अमल में लाए और दरख्वास्त दे। दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ इख्तियार करे कि चूँकि मेरे ख़िलाफ़ ये झूठा केस दाखिल किया था फलाने बंदे ने, तो उसके ख़िलाफ़ में जो है ना ये 182 की कार्रवाई अमल में लाई जाए और मैं एप्लीकेशन के ज़रिए जो है ना, ताकि मैं उस आदमी से जाकर जो है ना उस पर कार्रवाई करूं कि उसने मेरे ऊपर ये केस क्यों दाखिल किया और लिहाजा उसको अपने किए की जो है ना वो उठानी पड़ेगी। और लिहाजा पुलिस उस केस में फिर उस बंदे की एप्लीकेशन लेकर और उस पर कार्रवाई शुरू कर देती है और ये प्रूफ हो जाता है कि जो जिसने झूठा केस दाखिल किया है वाकई वो जो है ना उसकी कोई और मसला था या इस बंदे को जलील करना था, परेशान करना था जवाबदार को, और उसने जो है ना इसलिए इसको इस केस में फंसाया ताकि इसकी तजलील हो और इसका कारोबार ख़राब हो। तो लिहाजा उस पर फिर ये है कि कार्रवाई अमल में लाई जाती है और उस पर भी जो ये मुलज़िम है जिस पे झूठा केस हुआ था, तो वो जाके फरियादी बनता है और उसको जो है ना एफआईआर उसी की जो है ना वो उसकी तरफ से काटी जाती है। और इसके अलावा जो इसको लॉस हुआ है या जो नुकसान हुआ है उसके लिए डैमेजेस का भी सूट दाखिल किया जाता है। कानून में यही है कि अगर किसी के ख़िलाफ़ किसी ने झूठा केस दाखिल किया है और वो साबित नहीं होता तो फिर वो जो जिस पे ये झूठा इल्ज़ाम लगा होता है वो जाकर
اس شخص کے خلاف جس نے اس کے خلاف جھوٹا کیس کیا ہوتا ہے اس کے خلاف جا کے کورٹ سے رجوع کرتا ہے اور ڈیمیجز یا جو ہرجانے کا کیس داخل کرتا ہے کہ مجھ پر یہ جھوٹا کیس اس شخص نے لگایا تھا اور وہ ثابت نہیں ہوا اور اس نے میرے ساکھ کو جو ہے نا نقصان پہنچایا ہے اور میں ایک باعزت شہری ہوں، میری جو معاشرے میں ہے وہ بہت اس کیس کی وجہ سے جو ہے نا تذلیل ہوئی ہے اور میرا نقصان ہوا ہے، اور چونکہ میں کاروباری بندہ ہوں اس وجہ سے جو ہے نا مجھے لاس ہوا ہے، اور میرے ساتھ جو بھی مشترکہ میرے کاروبار میں جو شریک بندے تھے انہوں نے بھی میرے جو پاس انہوں نے پیسے شیئر کیے تھے میرے کاروبار میں، وہ بھی انہوں نے میرے سے واپس لے لیے ہیں، اور میری جو ہے نا ریپوٹیشن خراب ہوئی ہے اور میری بہت بےعزتی ہوئی ہے، لہٰذا میں جو ہے نا 10 لاکھ کا یا 15 لاکھ کا 20 لاکھ کا یا 1 کروڑ کا میں حق رکھتا ہوں ہرجانہ داخل کرنے کا، تو وہ کر سکتا ہے۔ اور دیکھا جائے تو ہم لوگ جو ہے نا مسلمان ہیں اور ہمیں اسلامی تعلیمات میں یہ بات بتائی گئی ہے اور کہ کسی پر جھوٹا الزام یا بہتان نہیں لگانا چاہیے، یہ بہت بڑا گناہ ہے اور اس کا جو ہے نا وہ یہ کہ اس کی سزا ملے گی اور یہ گناہ کے زمرے میں آتا ہے، لہٰذا جو ہے نا کسی پر جھوٹا الزام نہیں لگانا چاہیے۔ اگر کسی پر جھوٹا الزام کوئی لگاتا ہے تو اب اس کو ثابت کرنا پڑے گا، اور اگر وہ ثابت نہ ہو تو پھر اس کے لیے مشکلات پیش آتی ہے اور اس کے خلاف بھی جو ہے نا قانون میں بھی کارروائی ہوتی ہے، 182 182 کی کارروائی جس کا نام ہے، اور اس کو جو ہے نا اگر کوئی بندہ جو وہ یہ سمجھتا ہو کہ مجھے اس شخص کے خلاف کارروائی کرنی ہے تو وہ اس طریقے سے جا کر وہ پولیس کو درخواست دے کر اور اس کیس کو جو ہے نا وہ ہینڈل کرے، اور باقاعدہ اس میں بھی FIR کٹتی ہے، وہ جو جس نے جھوٹا کیس داخل کیا ہوتا ہے اس کے خلاف، اور باقاعدہ جج اس کو جو ہے نا یہ کہ اس کے خلاف ڈیمیجز کا بھی سوٹ داخل ہو سکتا ہے، اور اس کو جو ہے نا اس کا ہرجانہ یا جو بھی اس کو معافی مانگنی پڑے گی اس شخص سے۔ اب یہ ہے کہ وہ اس شخص پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ جو جس نے جھوٹا کیس داخل کیا تھا وہ اس کو معاف کرتا ہے یا اس سے کچھ جو ہے نا وہ ڈیمیجز لیتا ہے، اور جو ہے نا آگے چل کر اس کیس میں اگر وہ ڈیمیجز بھرتا ہے اور کہتا ہے اپنی غلطی مان لیتا ہے اور جج کے سامنے یہ جو ہے نا پروف ہو جاتا ہے کہ واقعی اس نے غلط کیس داخل کیا تھا اور اس نے اس شخص کے جو ساکھ کو نقصان پہنچانے کے لیے اور اس سے بدلہ لینے کے لیے کیس کیا تھا، اور یہ بالکل فیلس کیس ہے، ایک فیک کیس کیا تھا اس نے، اور وہ ڈکلیئر ہو جاتا ہے، تو پھر جب آپس میں ان کے جو ہے نا وہ صلح ہو جاتی ہے، اگر وہ فریادی اس کیس میں جس نے ڈیمیجز کا سوٹ داخل کیا ہے وہ مان جاتا ہے اور وہ اس کو معاف کر دیتا ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر جو ڈیمیجز اس نے لگائی ہوتی ہے جج اس کا فیصلہ کرتا ہے، اور وہی اس پر جو ہے نا وہ ڈیمیجز کو جمع کرانی پڑے گی جتنے کا اس کو نقصان ہوا یا جتنا اس نے داخل کیا ہے۔ لہذا آج کے ٹاپک میں آپ لوگوں کو میں نے یہ جتنی بھی معلومات فراہم کی ہے تو اس سے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، لہذا یہ میرا جو چینل ہے اس کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اور انشاءاللہ آگے بھی میں آپ لوگوں کو ایسی مفید ویڈیو بنا کر جو ہے نا وہ اپلوڈ کرتا رہوں گا۔ اس چینل کو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے گا، بیل آئیکن پر بٹن دبا دیجیے گا، اور کمنٹس میں کسی بھی قسم کی کوئی بھی بھائی مجھ سے کوئی مشورہ لینا چاہے تو وہ کمنٹس میں لکھ سکتا ہے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔